नाज़रीन, बरतानिया में मुस्लिम लीग नून की जो कायमा कमेटी है, वज़ीर आज़म साहब भी उसमें शामिल हैं, इसहाक डार साहब भी शामिल हैं और भी काफ़ी सारे वुज़रा हैं, वो वहाँ पे मौजूद हैं। और वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और PMLN के जो सपोर्टर्स हैं, उनका आपस में मुकालमा भी हो रहा है, बहस व मुबाहिसा भी हो रहा है, वहाँ पे प्रोटेस्ट भी हो रहा है हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़। नाज़रीन, बरतानिया में ये जो इकट्ठ हो रहा है, ये क्यों हुआ और वहाँ पे जो प्रोटेस्ट हो रहा है उसका किसको फ़ायदा होगा, ये एक इंतहाई अहम इंफॉर्मेशन एंड डेवलपमेंट है जिसकी डिटेल्स शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ पाकिस्तान आजकल एशिया कप में क्रिकेट खेल रहा है, लेकिन वहाँ पे क्रिकेट कम और सियासत ज़्यादा हो रही है। नाज़रीन, ये जो एशिया कप है इसमें पाकिस्तान ने एक जगह पे ये भी कहा था कि हम इसके बाद अगले मैचेस नहीं खेलेंगे। क्या पाकिस्तान आगे चल के एशिया कप का बॉयकॉट कर देगा? आगे चल के एशिया कप में क्या कौन कौन सी कंट्रोवर्सीज जो कि पॉसिबल हैं, हो सकती हैं, इसकी डिटेल्स भी शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं क्रिकेट से ही। कल मैच था पाकिस्तान और भारत के दरमियान, और पाकिस्तान के जो क्रिकेटर्स थे वो क्रिकेटर्स कम और मसखरे ज़्यादा लग रहे थे। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ कि खेलने तो ये क्रिकेट गए थे घर से, लेकिन जब इनसे क्रिकेट नहीं खेली गई तो इन्होंने अपनी कमजोरियां छुपाने के लिए वहां पे एक और बहरूप इख्तियार कर लिया। इन्होंने एक और वहां पे रंगबाजी शुरू कर दी, ड्रामेबाजी शुरू कर दी। वो एक मौसूफ जो हैं, वो जो हमारे ओपनर बैट्समैन थे, उनके शुरू में 2 कैचेस ड्रॉप हो गए और उन्होंने कोई अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि 50 रन बना लिए। और फिर उन्होंने वो बैट को पकड़ के तो वो अपना वो फायरिंग के इशारे करना शुरू कर दिए कि जैसे मैंने आधा भारत फतह कर लिया। फिर उसके बाद एक और इंतहाई कोई लो लेवल हमारा एक बॉलर है, हारिस रऊफ शायद उसका नाम है, तो वो मौसूफ क्या कर रहे हैं, वो अब क्राउड के सामने खड़े हैं और उनको ये वाले इशारे किए जा रहे हैं कि जी हमने आपके राफेल गिरा दिए। वो अल्लाह के बंदो, ये जो राफेल गिराना है ये तो आर्मी का काम है। आर्मी ने जंग लड़ी, आर्मी ने जंग जीत ली, वो तो अपने टास्क पे पूरे उतरे और वो डिजर्व करते हैं कि वो रूल करें, वो इस दुनिया पे हुक्मरानी करें, उनकी दुनिया में इज्जत हो। आप यहां से तो क्रिकेट खेलने गए थे, वहां पे आपने मस्खरियां शुरू कर दी, वहां पे आपने ड्रामेबाजियां शुरू कर दी। अगर आप नहीं खेल सकते तो आप काइंडली अपना सामान उठाओ और वापस आ जाओ। अब नाज़रीन, हुआ क्या, ये जो एशिया कप है, मैं थोड़ा सा आपको क्रिकेट के बारे में बता दूं कि भारत जो है वो दुनिया क्रिकेट का इस वक्त वो आप ये समझ लें कि बादशाह छोटा लफ्ज़ है, अगर मैं शहनशाह कहूं तो बड़ा मुनासिब रहेगा भारत के लिए। भारत इस वक्त ऐसी पोजीशन में है कि अगर पाकिस्तान की जो टीम है ना, इसको भारत के किसी को B या C ग्रेड की टीम के साथ भी खिला दिया जाए ना, तो भारत उसको बआसानी हरा सकती है पाकिस्तान की टीम को। हमने क्या किया है, हमने अपना जो सारे का सारा जो क्रिकेट का निज़ाम है उसको पोलिटिसाइज कर लिया। वो मोहसिन नकवी साहब, जिनको वज़ीर आला पंजाब लगाया गया कि जी आप इलेक्शंस करवाएं, तो उन्होंने इलेक्शंस तो ठीक नहीं करवाए, लेकिन ये है कि उन्होंने थाने बड़े अच्छे बनवाए, उन्होंने हॉस्पिटल्स की बिल्डिंग्स बड़ी अच्छी बनवाई, उन्होंने सड़कें बड़ी अच्छी बनवाई। जिस काम के लिए वो आए थे वो उनसे नहीं हुआ, लेकिन और काम वो कर गए। अब होता तो दुनिया में ये है कि अगर एक बंदा एक जगह पे नाकाम हो जाए तो उसे दूसरी जिम्मेदारी नहीं दी जाती। हमारे मुल्क में उल्टा ही निजाम है, यहाँ पे जो जितना नाकाम होता है उसको उतनी बड़ी जिम्मेदारियां सौंप दी जाती हैं। अब वैसे तो मोहसिन नकवी साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, लेकिन ये उनकी मेहरबानी कि वो वज़ीर दाखिला लगे हुए हैं और उन्होंने वहीं पर फोकस किया है, और फिर उसके साथ ही साथ वो चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड भी हैं। अब ना ही तो हमारे अंदरूनी हालात ठीक हो रहे हैं और ना ही हमारी क्रिकेट ठीक हो रही है। और इमेजिन आप ये करें कि भारत ने पाकिस्तान के साथ हाथ नहीं मिलाया, रेफरी को इन्होंने, पाकिस्तान ने पहले दावा किया जी कि इससे कहें मैच रेफरी चेंज करें, लेकिन उन्होंने नहीं चेंज किया। वो जी माफी मांग ली उसने। ओ भाई, माफी मांग ली, आपने एक नारा लगाया था कि मैच रेफरी चेंज करें। अगर आप में इतना कोई दमखम होता तो आप चेंज करवाते, वरना आप बाइकआउट करके घर वापस आ जाते। लेकिन नाज़रीन, आप नखरे नुखरे वहां पे करते हैं जहां पे आपकी कोई वुक्कत होती है, जहां पे आपकी कोई इज्जत होती है। हमें तो दुनिया ने रखा हुआ है, दुनिया की मेहरबानी, वरना तो हमारी क्रिकेट इस काबिल अब रही ही नहीं कि हमें दुनिया अपने साथ खिलाए या बिठाए। पाकिस्तान का नाज़रीन क्रिकेट का जो स्ट्रक्चर है, इसको तबाह करने में पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का बहुत ही अहम किरदार रहा है। कभी यहाँ पे नजम सेठी साहब, जिनका क्रिकेट के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है, उनको चेयरमैन PCB लगा दिया जाता है। कभी ज़का अशरफ साहब को लगा दिया जाता है, कभी किसी रिटायर्ड ब्रिगेडियर को लगा दिया जाता है। वजह क्या है कि हम इसको कैश करते हैं और यहाँ पे भी पॉलिटिक्स डाली हुई है। वो फ़हीम अशरफ साहब चूनिया की PMLN की एक फैमिली से उनका ताल्लुक है, इसलिए वो खेल रहे हैं। वो साइम अयूब साहब, जो कि मेरा ख्याल है कोई बहुत ही बड़ी पर्ची है,
آپ یہ امیجن کر لیں کہ گزشتہ 20 میچز میں سے وہ نہیں چلا بندہ، لیکن وہ کھیل ہی جا رہا ہے۔ سلمان علی اگا جو کہ ہمارا کپتان ہے، اس کی جگہ ہی نہیں بنتی T20 کے اس فارمیٹ میں، اس کو کپتان بنایا ہوا ہے۔ تو ناظرین، قوم کی جو ایموشنز ہیں ان کے ساتھ کھیلنے کا کوئی بھی موقع یہ جو حکومت ہے یہ نہیں جانے دے رہی، اور یہی وجہ ہے کہ ان کے لیے آہستہ آہستہ پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں۔ برطانیہ میں PMLN کی جو قیادت ہے وہ اکٹھی ہوئی، اور وہاں پہ جو پاکستانی اوورسیز پاکستانی کمیونٹی ہے وہ بھی اکٹھی ہو گئی۔ ہمارے سورسز نے وہاں پہ بتایا ہے کہ وہاں پہ بہت زیادہ ہنگامہ ہوا۔ اسحاق ڈار صاحب کی ایک ویڈیو میں نے دیکھی جس میں بڑا پریشان تھے، کہہ رہے تھے نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ جو بھی کروا رہا ہے بہت غلط کروا رہا ہے۔ جب آپ ملک کے اندر آئین اور قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں گے اور اپنے مخالفین کو سانس بھی نہیں لینے دیں گے، تو جب آپ کسی ڈیموکریٹک انوائرمنٹ میں جائیں گے تو وہاں پہ لوگ تو آپ پہ اعتراض کریں گے، اٹھائیں گے آپ کے اوپر جو چیزیں آپ یہاں پہ غلط کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، برطانیہ میں دراصل PTI کی جو کمیونٹی ہے اور لابنگ ہے وہ بہت ڈومیننٹ۔ اگر اسی طرح سے ہم لوگ بات کریں، میں نے آپ کو امریکہ میں بھی بتایا تھا کہ امریکہ میں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے زلفی بخاری، اس کے علاوہ قاسم سوری، اور جو پاکستان میں سے یہاں سے گئے ہوئے جو میکسیمم جو صحافی ہیں، عمران ریاض خان بھی ہیں، صابر شاکر بھی ہیں، شہباز گل بھی ہیں، یہ سارے لوگ امریکہ میں موجود ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں اب آہستہ آہستہ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ ریلیشنز ڈیولپ کر کے ایک ایگریمنٹ کر کے بہت خوش ہے۔ اور اگر ہم بات کریں اوورآل عوامی پذیر رائے کی، تو وہ تو ہماری مائنس ہے، زیرو ہے، صفر ہے۔ میں محترمہ مریم نواز صاحبہ کا وہ بیان سن رہا تھا جس میں وہ کہہ رہی تھیں کہ عمران خان صاحب تو ختم ہو گئے، قصہ پارینہ ہو گئے۔ تو اگر محترمہ وہ واقعی قصہ پارینہ ہو گئے تو آپ ایک الیکشن رکھیں اور اس مرتبہ تھوڑی ہمت کر لیں، اور بجائے اس کے کہ سسٹم بٹھا دیں یا ROs کو اٹھوا لیا جائے، ایک الیکشن لڑ کے آپ چیک کر لیں کہ عمران خان کی پاپولیرٹی کم ہوئی یا نہیں۔ اس سے بھی آسان ایک اور طریقہ ہے، میں حکومت کو بتا دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ ایسا کریں، PTI کو جلسے کی اجازت دے دیں۔ اگر تو PTI واقعی بندے اکٹھے کر لے تو آپ سمجھیں کہ واقعی عمران خان باقی ہے، ورنہ نہ ہوئے تو آپ کا تو فائدہ ہی ہے کہ عمران خان تو قصہ پارینہ ہو گیا۔ آپ ہمت کر لیں اور قوم کو ایک موقع دیں۔ ناظرین، مختصراً یہ میں نے آپ کو بتایا، گزشتہ 4 سال سے مہنگائی ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ بڑھی ہے، بے روزگاری ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ بڑھی ہے۔ پاکستان میں امن و امان کی صورتحال 4 سالوں میں آہستہ آہستہ خراب ہوتی جا رہی ہے۔ پاکستان میں اندرونی اور بیرونی جو پاکستان کی پوزیشن ہے وہ خراب۔ صرف ایک اچھا کام ہوا ہے ان 4 سالوں میں، اور وہ ہم بھارت سے جنگ جیتے ہیں۔ اس کو ہم کیش کر رہے ہیں، بیچ رہے ہیں، لیکن کب تک؟ یہ ہمیشہ اب مسئلہ یہ ہے کہ دنیا نے بھی ہمیں ملٹری اسٹیٹ سمجھ لی ہے۔ وہ کہتے ہیں ان کے ساتھ آپ اکانومی کی بات ہی نہ کریں، ان کے ساتھ آپ فوج کی بات کریں، فوج ادھار لے لیں، فوج کرائے پہ لے لیں، ان سے کوئی دفاعی معاہدہ کر لیں۔ یار ہمارے ساتھ کوئی دنیا وہ کاروباری معاہدے کیوں نہیں کر رہی؟ کوئی فائنینشیل ایگریمنٹس کیوں نہیں ہو رہے؟ SIFC ہم نے بنایا تھا جس میں ہم نے وہ فورن انویسٹمنٹ لے کے آنی تھی، وہ کہاں گیا؟ تو ناظرین، مختصراً یہ کہ اگر انسان کی گھر میں عزت نہ ہو تو باہر سے بھی انسان کو جوتیاں ہی پڑتی ہیں۔ اگر ہم اس پورے نظام میں سے فوج کو نکال دیں تو پاکستان کے پاس بچتا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ تو یہ پورے کا پورا نظام اور یہ جو پوری کی پوری حکومت ہے وہ عاصم منیر صاحب کی جیتی ہوئی جنگ کے سہارے کھڑی ہے۔ آپ دعائیں اور کریڈٹ دیں ہماری فوج کو کہ جس کی وجہ سے کوئی تھوڑی بہت جو ساکھ ہے وہ اس موجودہ نظام کی وہ قائم اور دائم ہے، ورنہ تو حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ اگر یہ لوگ اپنے حلقے میں نکلیں تو اپنے حلقے میں بھی یہ وہاں پہ ٹائم نہیں سپینڈ کر سکتے۔ ناظرین، ہونے کے حوالہ ہے میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا حالات اتنے سٹیبل نہیں ہیں جتنے لگ رہے ہیں۔ عمران خان کے دور میں اس سے زیادہ سٹیبل حالات دکھائی دیتے تھے اسٹیبلشمنٹ اور PTI کے درمیان، لیکن راتوں رات ہم نے جب صبح سو کے اٹھے تو پتہ چلا کہ جی عمران خان صاحب وزیر اعظم نہیں رہے۔ تو پاکستان میں جو پولیٹیکل تبدیلی ہے یہ سڈن ہوتی ہے۔ بات چیت چل رہی ہے PTI کی بھی، علی امین گنڈا پور صاحب کی بھی، عارف الوی صاحب کی بھی، اور بھی کئی دوست ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ۔ لیٹس سی دیٹ اس کا کیا پوائنٹ نکلتا ہے۔ PMLN کی کوئی بھی ایک چھوٹی سی غلطی جو کہ اسٹیبلشمنٹ کو ناگوار گزری تو وہاں پہ تبدیلی آ جائے گی۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر و حالات بہتر ہو جائیں۔ اللہ حافظ۔